जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा। और व्यूअर्स, आज मैं बात करना चाह रहा हूं पाकिस्तान यूएस ताल्लुकात पे, और ये जो मिलिट्री बेसिस का इशू है, और ये जो डिस्कशन हो रही है एड के हवाले से और अफगानिस्तान के हवाले से। और इस सिलसिले में मैंने रिक्वेस्ट की जनाब शुजान नवाज साहब से। आप किसी तारफ के मोहताज नहीं है। आप अटलांटिक काउंसिल में वाशिंगटन डीसी में डिस्टिंग्विश फेलो हैं, और बहुत रिच माशाल्लाह आपका बैकग्राउंड है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी से पढ़े हुए हैं, और इसके अलावा बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में, अखबारों में भी काम किया हुआ है। और रिसेंटली शुजान नवाज साहब ने एक बुक लिखी थी, द बैटल फॉर पाकिस्तान, द बिटर यूएस फ्रेंडशिप एंड ए टफ नेबरहुड। इसके अलावा और भी जो है वो बुक्स लिखी हुई हैं। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। बड़ी मेहरबानी कमर। थैंक यू सर। सर, मुझे पहला सवाल, जो ब्लंट सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ विदाउट गोइंग एनी डिटेल एंड ऑल दिस, हाउ डू यू सी सर, ये जो बात चल रही है कि पाकिस्तान से अमेरिका ने जो मिलिट्री बेसिस की बात आई है, और अभी रिसेंटली सीए के चीफ भी आए हुए थे जिसको न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया, और तालिबान कह रहे हैं कि नहीं, ना दें, और पाकिस्तान के अंदर भी मामलात इसी तरह के हैं। सियासी जमातें कुछ और सोच रही हैं, इमरान खान साहब कुछ और सोच रहे हैं, बाकी अदारे हमारे कुछ और सोच रहे हैं। हाउ डू यू सी दिस सिचुएशन सर? ये जो कुछ फैसला पाकिस्तान ने करना है, पाकिस्तान ने अपने हक में करना चाहिए फैसला, इसलिए कि अमेरिका के इनखला के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो है ये नेबर्स होंगे, और पड़ोसी मुल्क की हैसियत से बहुत ज़रूरी है कि जो भी हुकूमत हो काबुल में, पाकिस्तान ने उसके साथ काम करना होगा। अमेरिका का तो इनखला हो जाएगा, उनकी फ़ौज भी चली जाएगी। वो जाहिर है कि चाहते हैं कि कुछ तरीके, ऐसा तरीका निकालें कि वो अफ़गानिस्तान पे नज़र रख सकें, ताकि जो इंतशार पसंद टेररिस्ट ग्रुप्स जो हैं, ख़ास तौर पे इस्लामिक स्टेट या अलकायदा, वो अफ़गानिस्तान में कदम ना जमा सके और ना ही पनाह ले सके। तो उन पे नज़र रखने के लिए जाहिर है कि उन्हें ज़रूरत होगी ड्रोन्स की, एरियल सर्वेलेंस की। लेकिन मेरे नज़दीक सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो ह्यूमन इंटेलिजेंस होती है, ग्राउंड लेवल इंटेलिजेंस। सिर्फ ड्रोन्स या सिर्फ एरियल सर्वेलेंस के साथ काम नहीं बन सकता, क्योंकि जो ग्राउंड लेवल इंटेलिजेंस है उससे पता चलता है कि कौन क्या कर रहा है और कहाँ कर रहा है, और उसको आप ट्रायंगुलेट करते हैं फिर एरियल सर्वेलेंस के साथ, और फिर फैसले करते हैं। तो इसलिए बहुत मुश्किल होगा अमेरिका को सिर्फ एरियल सर्वेलेंस पे से काम लेना। और शायद अगर उन्होंने बेस लिए तो फिर ये बेसिस, जिस तरह के पहले ईरान के खिलाफ पाकिस्तान की सरजमीन से कई ऐसी एक्टिविटीज़ जारी थी जो पाकिस्तान ने फिर बंद करवाई, वो अफगानिस्तान के खिलाफ हुई, तो फिर पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि इसको बड़े केयरफुली पाकिस्तान की अथॉरिटीज़ को सोचना समझना चाहिए कि इसमें हमारा क्या फ़ायदा होगा और हमारा नुकसान क्या हो सकता है। बिल्कुल ठीक है। तो सर ये बताइएगा, ये जो इसमें सिचुएशन है कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वो कहते हैं जी फेस वैल्यू के लिए तो बात कर रहे हैं, नहीं देनी हमने मिलिट्री बेसिस, क्योंकि इमरान खान साहब ऑपोजिशन से बचना चाहते हैं कि कोई उनको टफ टाइम ना दे। लेकिन ऑन द अदर हैंड, जो एट द एंड ऑफ द डे फैसला वही होगा जो आपके नेशनल सिक्योरिटी अदारे करेंगे। डू यू थिंक दिस इज स्टिल अ रेलेवेंट थ्योरी? आखिर में जो फैसला होगा वो होगा जो कि पाकिस्तान को जिससे फ़ायदा होगा, और ये ज़रूरी नहीं है कि एक इदारा फैसला करे और दूसरे उसके साथ मिल जाए। बहुत ज़रूरी है कि जो डिबेट हो वो पार्लियामेंट में भी आए, ताकि अवाम को भी पता चले कि क्या पॉइंट्स हैं जो कि मिलिट्री अथॉरिटीज़ पेश कर रही हैं, क्या पॉइंट्स हैं जो गवर्नमेंट पेश कर रही है, और अपोजिशन क्या चाहती है। ये सब जब बातचीत होगी तो फिर फैसला जो होगा वो एक मुस्तहकम फैसला होगा, और वो दुनिया को भी पता चलेगा कि पाकिस्तान एक जमहूरी कौम है और एक जमहूरी सिस्टम है जिससे कि इन्होंने फैसले किए हैं। अब जहाँ तक ताल्लुक है बेसिस का, ये इसकी एक हिस्ट्री भी है, और ये पाकिस्तान में सब अच्छी तरह समझते हैं कि पाकिस्तान ने पहले भी जब बेस दिए
تو اس کا لانگ رینج امپیکٹ پاکستان کے اوپر بہت نیگیٹو رہا. اور جب پاکستان نے شمسی بیس سے ڈرون اٹیکس اور لانچز کی اجازت دی امریکہ کو افغانستان میں، پھر بعد میں اس کو بند کرنا پڑا کیونکہ پبلک نہیں چاہتی تھی کہ وہ ہو. اس لیے بہت ضروری ہے کہ بیس دینے سے پہلے یہ ایک پبلک ڈبیٹ ہو اور فیصلہ پبلک کے سامنے کیا جائے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن سر بہت سارے جو پولیٹیکل کوارٹرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں، اور معاشرے میں بھی، میڈیا میں بھی بات ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے پولیٹیکل، وہ اتنی میچور نہیں ہے، وہ ایک دوسرے کو پوائنٹ سکورنگ زیادہ کرتے ہیں، اور جو ایکچوئل سبسٹانس ہوتا ہے وہ جو کم ہوتا ہے، وہ اس میں جو نیشنل انٹرسٹ کے حوالے سے چیزیں آتی ہیں. بہرحال سر یہ بتائیے گا کہ جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن ہے یہ پاکستان کے ساتھ کس طرح کے تعلقات استوار کر سکتی ہے؟ کیونکہ ابھی تک تو کوئی بات بھی نہیں ہوئی، بائیڈن نے نہ کوئی کرٹسی کال کی، نہ عمران خان صاحب نے کوئی کال کی، اور پتہ یہ چل رہا ہے کہ امریکہ سٹل ایک انٹرنل ریویو کر رہا ہے وائٹ ہاؤس کا پاکستان کے ساتھ کس طرح کے تعلقات جو ہیں وہ مینٹین کرنے ہیں. نہ سیکرٹری آف اسٹیٹ آئے، نہ سیکرٹری آف ڈیفینس امریکہ کی آئے، بس فون کالز ہی چل رہی ہیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو لیول آف ریلیشن شپ ہے آبویسلی وہ نہیں رہا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ جو جس طرح امریکہ کو بیسس چاہیے تو شاید امریکہ دوبارہ پاکستان سے ایک انگیج ہوگا؟ انگیجمنٹ تو جاری ہے، مختلف لیولز پہ جاری ہے. آپ نے خود بھی بتایا کہ ٹیلی فونز پہ بھی بات چیت ہوئی. ظاہر ہے کہ ہائیسٹ لیول پہ پریزیڈنٹ ٹو پرائم منسٹر ڈائریکٹ بات چیت ابھی نہیں ہوئی. امید ہے کہ اگلے کچھ مہینوں میں، خاص طور پہ یو این جنرل اسمبلی کے سیشن کے دوران، ضرور اس کے سائیڈ لائنز پہ کوئی بات چیت ہوگی اور کانٹیکٹ ہوگا اس اعلیٰ سطح پہ. لیکن بات چیت جاری رہتی ہے، اور ریویو تو کانسٹنٹلی ہوتا ہے، دونوں طرف ہونا چاہیے. لیکن اس کی جو بنیاد ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ سوداگری کے بیسس پہ نہیں ہونی چاہیے، جو کہ پرانی عادت تھی امریکہ کی بھی اور پاکستان کی بھی، کہ آپ ہمارے لیے یہ کریں گے تو ہم آپ کے لیے یہ کریں گے. دونوں ملکوں نے یہ سوچنا ہے کہ لانگ ٹرم ان کی کیا ریلیشن شپ ہونی چاہیے، اور ایک عزت کی بیسس پہ کوئی کسی کو رسپیکٹ دینی چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. نہیں تو سوداگری کے بیسس پہ اگر ہوا تو وہ شارٹ ٹرم ہوگی اور سال 2 سال کے اندر ریلیشن شپ ٹوٹ سکتی ہے. اچھا سر یہ بھی بتائیے گا، ایک بات یہ بھی کہی جاتی ہے کہ پاکستان اور جو امریکہ کے تعلقات ہیں وہ پرائمرلی جو وہ سیکیورٹی فریم ورک میں اسٹیبلش ہوتے ہیں. سو ادر دین سیکیورٹی کو اس طرح کا لانگ ٹرم ڈیوریبل جو پارٹنرشپ ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ جس طرح انڈیا اور امریکہ کی پارٹنرشپ ہے وہ نہیں ہے، جس طرح پاکستان اور چائنا کی پارٹنرشپ بہت سارے ایریاز میں ہے، انڈیا امریکہ ادر دین سیکیورٹی بہت ساری چیزوں سے انگیج ہیں. سو آپ کیا سمجھتے ہیں سر، یہ بات ٹھیک ہے کہ پاکستان ادر دین سیکیورٹی پاکستان کی امریکہ کے ساتھ جو انگیجمنٹ ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، یا بس پاکستان کی ایکسپورٹس جاتی ہیں؟ ہاؤ ڈو یو سی دس اینگل اینڈ ڈفرنس؟ آپ نے 2-3 باتیں کہی. ایک تو آپ نے چین اور پاکستان کے تعلقات کی بات کی، وہ صحیح ہے، کافی ڈیپ ریلیشن شپ ہے، پرانی ریلیشن شپ ہے، اور اس کو پبلکلی ڈسکس نہیں کیا جاتا، نہ ہی تنقید ہوتی ہے پبلکلی، نہ چین کی طرف سے نہ پاکستان کی طرف سے. امریکہ پاکستان کی جو ریلیشن شپ ہے اس میں بہت پبلک تنقید اور بیان بازی بہت ہوتی ہے دونوں طرف سے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہونی چاہیے. آپ نے تیسری بات کہی کہ امریکہ بھارت کی ریلیشن شپ ہے، وہ پارٹنرشپ نہیں ہے، یہ غلط لفظ ہے. امریکہ کی بہت کوشش ہے کہ بھارت کے ساتھ ان کی پارٹنرشپ ہو، اور ایک قسم کا بھارت ان کا ریجنل سیکنڈ ان کمانڈ ہو، جو کہ ریجنل مسائل پہ امریکہ کے ساتھ امریکہ کی مدد کر سکے، یا ایسٹ ایشیا میں یا پیسفک میں چین کے خلاف مدد کر سکے. لیکن بھارت کے اندر کافی اپوزیشن ہے اس پارٹنرشپ پہ، اور یہ پارٹنرشپ نہ ہی ہو سکتی ہے کیونکہ ٹریڈیشنلی بھارت انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتا ہے. ریلیشن شپ ہے، اکنامک ریلیشن شپ ہے، تجارتی ریلیشن شپ ہے، لیکن پارٹنرشپ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکنامک ریلیشن شپ ہے، ٹریڈ ریلیشن شپ ہے، اور اس کو بڑھانا چاہیے. اور اس کے بڑھانے کے لیے صرف ملٹری ہی نہیں بلکہ سول سوسائٹی اور خاص طور پہ پاکستان کی بزنس کمیونٹی کو آگے بڑھنا ہوگا. کیونکہ جب تک وہ
اپنی بزنس کمیونٹی کے پارٹنرز امریکہ میں ان کے ساتھ بات چیت نہیں کریں گے، ان کو نہیں استعمال کریں گے امریکہ کی حکومت اور کانگریس پہ پریشر ڈالنے کے لیے، تب تک پاکستان کا موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آئے گا۔ یہ صرف بات ایمبسی یا وزارت خارجہ یا حکومت پہ نہیں چھوڑنی چاہیے، یہ پاکستان کی سول سوسائٹی اور بزنس کمیونٹی کا بھی فرض ہے کہ وہ اس میں شامل ہوں اور اپنے فائدے کے لیے اور ملک کے فائدے کے لیے یہ ریلیشن شپ قائم کریں، نہ صرف امریکہ کے ساتھ لیکن یورپ کے ساتھ بھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جن کا اثر یورپین ٹریڈ کے اوپر ہوتا ہے۔ اب ریسنٹلی جی ایس پی پلس کا مسئلہ کھڑا ہوا تھا کہ پاکستان کیونکہ جرنلسٹ جو تھے وہ تھریٹن ہو رہے تھے پاکستان میں، تو یورپین یونین نے اس پہ اعتراض کیا اور جی ایس پی پلس کا مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ آپ کے امپورٹس جو ہے وہ نہیں آ سکیں گے یورپین یونین میں۔ تو یہ بہت ضروری ہے کہ بزنس کمیونٹی شامل ہو ان فیصلوں میں، نہ صرف یہ کہ صرف ملٹری ٹو ملٹری ریلیشن شپ ہو۔ وہ ہم نے ٹرائی کی ہے اور میں نے اپنی کتاب میں بھی اس کا پورا ذکر کیا ہے کہ وہ ریلیشن شپ جو ہے وہ ون ڈائمینشنل ہوتی ہے اور آپ کو ملٹی ڈائمینشنل ریلیشن شپ چاہیے۔ پاکستان کے فل برائٹ اسکالرز ہیں، وہ امریکہ میں پاکستان کی ایمبیسڈرشپ کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں اور کرتے رہے ہیں۔ اب چاہیے کہ امریکہ سے فل برائٹ اسکالرز جو ہے وہ پاکستان جا سکے۔ اس کو سامنے لانے کے لیے بہت ضروری ہوگا کہ ٹریول ایڈوائزری جو ہے امریکہ کی اس کو تبدیل کیا جائے، کیونکہ امریکہ کی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے منع کیا ہوا اپنے باشندوں کو کہ وہ پاکستان سے پرہیز کریں ٹریول کا، کیونکہ سیکیورٹی کی وجہ سے۔ اب کووڈ کا مسئلہ آ گیا تو بہت ضروری ہے کہ یہ دروازے کھلے تاکہ ٹو وے ٹریفک ہو، اور صرف آفیشیل لیول پہ نہیں بلکہ سوسائٹی کے لیول پہ، کیونکہ آپ اگر پیو پولز دیکھیں جن میں بہت یہ بتایا جاتا ہے کہ پاکستان سمجھتا ہے کہ امریکہ سب سے بڑا دشمن ہے، بھارت سے زیادہ بڑا دشمن ہے پاکستان کا، لیکن 60% تقریباً پاکستانی جن کو پول کیا گیا ان کا جواب یہ تھا کہ وہ امریکہ کے ساتھ بہتر تعلقات چاہتے ہیں۔ اب ہمیں سمجھنا یہ ہے کہ کیوں وہ بہتر تعلقات چاہتے ہیں، کیا وہ آمد و رفت کے لیے، سیر و سیاحت کے لیے، یا وہ ٹریڈ کے لیے، بزنس کے لیے اور دوسری ریلیشن شپس کے لیے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر۔ اس میں آپ سے بس تھوڑی سی یہ بات، آپ نے کیونکہ انڈیا کا ریفرنس دیا ہے تو چھوٹا سا پوائنٹ پوچھ لوں گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو کوارڈ کی وجہ سے یا یہ جو ابھی بات چل رہی ہے کہ G7 کو D10 کیا جائے، اور جس طرح انڈو پیسفک ڈاکٹرنز ہر ملک سے آ رہی ہیں اور وائٹ پیپرز جاری ہو رہے ہیں، ڈونٹ یو تھنک کہ انڈیا کا جو سٹیٹس ہے وہ ایلیویٹ ہو جائے گا اور وہ پارٹنرشپ بہت اسٹرانگ ہو جائے گی امریکہ کے ساتھ؟ نہیں، ظاہر ہے انڈیا کا سٹیٹس ایلیویٹ تو ہوگا، اس لیے کہ انڈیا بہت بڑا ملک ہے، انڈیا کے پاس بہت رقم بھی ہے۔ انڈیا دنیا کا تقریباً نمبر 1 یا نمبر 2 امپورٹر ہے ڈیفینس اکوپمنٹ کا، تو پیسہ بولتا ہے۔ ظاہر ہے کہ امریکہ، فرانس، جرمنی، اسکینڈینیویا کے ممالک جو ہیں وہ اٹلی، وہ سب چاہتے ہیں کہ انڈیا ان کی ڈیفینس اکوپمنٹ خریدے اور دوسری اکوپمنٹ بھی خریدے، لیکن وہ پارٹنرشپ نہیں بنتی۔ کوارڈ کے پارٹنرشپ آپ دیکھیں تو اس میں بہت سے مختلف ان کے ایمز ہیں۔ آسٹریلیا کے ایمز علیحدہ ہیں، انڈیا کے ایم علیحدہ ہیں، جاپان کے علیحدہ ہیں، کیونکہ جاپان تو پڑوسی ملک ہے چین کا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوارڈ جو ہے یہ آسیان کو ریپلیس نہیں کر سکتا، اور آسیان کے ممالک کے ساتھ چین کے بہت اچھے تجارتی تعلقات ہیں، بلکہ انہوں نے اوور دی ایئرز ایک قسم کی مینیپولیشن سے ٹریڈ کا ایسے بیلنس کریٹ کیا ہے کہ وہ ان ممالک کو فائدہ ہوتا ہے۔ اور جب تک امریکہ وہ پرانی ٹی پی پی جو صدر اوباما نے جس کو پیش کیا تھا اور پھر صدر ٹرمپ نے جس کو رد کر دیا، جب تک اس قسم کی الائنس نہیں امریکہ لاتا
تو کوڈ سے میرا نہیں خیال کہ بہت فرق پڑے گا، اور نہ ہی کوئی پارٹنرشپ ڈیولپ ہوگی، یہ سب زبانی جمع خرچ ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے افغانستان کے حوالے سے بتائیے گا کہ یہ جو نئی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں وہاں پہ طیب اردگان جو ہیں وہ اپنا ایک چاہتے ہیں کہ اپنا نیا رول دیکھنا چاہ رہے ہیں، اور یہ بینگ اے پارٹ آف دا نیٹو obviously they can't do it، کیونکہ ان کو وہاں سے مجھے سننے میں آ رہا ہے، میری بھی کسی سے ملاقات ہوئی اس حوالے سے کچھ سفارتکاروں سے، تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اگر ٹرکی دوبارہ کوئی رول دینا اپنا رکھنا چاہتا ہے افغانستان میں تو اس کے لیے ان کو واپس جانا پڑے گا اور پھر شاید دوبارہ آنا پڑے گا۔ سو ہاؤ ڈو یو سی دس کہ کیا امریکہ جو ہے وہ ٹرکی کو اس طرح کا کوئی رول دے گا، یا پاکستان کے لیے یہ کس طرح کا رول ہوگا، یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ایک طرف تو یہ بھی بات چل رہی ہے کہ ابھی جو نئی امریکن ایڈمنسٹریشن نے یہ کہا ہے کہ جو طالبان کے ساتھ نئی ٹاکس ہیں وہ ٹرکی میں ہوں گے، تو آپ اس ساری سچویشن کو پاک، ٹرکی، افغانستان، امریکہ، اس کو کیسے دیکھتے ہیں یہ؟ ترکی کا بہت بڑا اور اہم رول ہے وسط ایشیا میں اور افغانستان میں بھی، لیکن ترکی کے صرف 500 سپاہی اس وقت افغانستان میں موجود ہیں کولیشن فورسز کے ساتھ، تو بہت بڑی تعداد نہیں ہے۔ یہ ابھی جو حال ہی میں نیٹو کی میٹنگ ہوئی جس میں صدر بائیڈن نے بھی شرکت کی، اس میں اردوان صاحب نے یہ بیان دیا تھا کہ شاید ایک منصوبہ یہ بھی ہے کہ ترکی، ہنگری اور پاکستان مل کے کابل ایئرپورٹ کو سیکیورٹی زون قرار دے کے پروٹیکٹ کریں، تاکہ کابل ایئرپورٹ قائم رہے، اور اس کے ساتھ اگر ڈپلومیٹک علاقہ جو ہے اس کی پروٹیکشن کی ضرورت ہو تو پھر شاید یہ تین ممالک اس کی پروٹیکشن کریں۔ لیکن طالبان نے اس کو رد کیا شروع سے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی موقع ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے اگر ہوا، ذرا ناممکن سی بات ہے، لیکن اگر موقع ہے تو یہ آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس کے لیے موقع ہے کہ وہ مل کے طالبان کے ساتھ بھی بات کریں اور کچھ ایسے فیصلے کریں کہ ایک او آئی سی کی اسپانسرڈ پیس فورس جو ہے وہ سیکیورٹی دے ایئرپورٹ پہ اور ڈپلومیٹک علاقے کو، تاکہ کوئی ایسے حالات نہ ہو جن سے کابل میں خاص طور پہ دوسرے ممالک کے جو نمائندے ہیں ان پہ حملے ہوں۔ لیکن اور اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش مثلاً جو کہ بہت لارج کنٹینجنٹ ہے یو این پیس کیپرز میں، یہ بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ سب دور کی باتیں ہیں، بہت ضروری یہ ہے کہ پاکستان کی بات چیت افغانستان کے ساتھ ہو، اور اب حنیف اتمار صاحب جب آ رہے ہیں تو ان کے ساتھ براہ راست بات ہو کہ کیا وہ چاہتے ہیں، اور جو عبوری حکومت آئے گی ظاہر ہے جس میں کہ طالبان بھی شرکت کریں گے، وہ کیا چاہتی ہے۔ یہ فیصلے ابھی نہیں ہو سکتے، امریکہ بھی یہ فیصلے نہیں کر سکتا یک طرفہ طریقے سے، اور نہ ہی پاکستان کر سکتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو چاہیے کہ وہ ذرا صبر سے کام لے اور ہیوملٹی اور ماڈسٹی سے، کیونکہ پاکستان کا اتنا اثر نہیں ہے جتنا کہ پاکستان کے کئی ادارے شاید سمجھتے ہوں کہ ان کا افغان یا طالبان لیڈرشپ پہ ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا سر یہ بتائیے گا، یہ جو آپ نے او آئی سی کی بات کی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ او آئی سی کو تو ہم ڈیڈ ہارس کہتے ہیں، ٹوتھ لیس ٹائگر کہتے ہیں، پھر ایک اسلامک ملٹری الائنس بھی بنا ہے سو کالڈ، تو آپ کیا اس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ ان کو کوئی اس طرح کی پروٹیکشن دینی چاہیے؟ ڈو یو ہیو دس آئیڈیا سر؟ میرا یہ خیال ہے کہ اگر او آئی سی نے کچھ کام کرنا ہے تو شاید یہ موقع ہے ان کے لیے کام کرنے کا، لیکن اب تک آپ نے جو تمام لیبلز لگائے ان پہ وہ ٹھیک بیٹھتے ہیں، کیونکہ او آئی سی بیسکلی ایک ٹاک شاپ ہے، اور وہاں پہ سفارشی نمائندگی ہوتی ہے اور لوگ جا کے بیٹھے رہتے ہیں اور تنخواہیں ملتی ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے کوئی خاص کام نہیں دکھایا۔ وہ بہت ضروری ہے کہ اگر وہ دنیا کے نقشے پہ مسلمان ممالک کو لانا چاہتے ہیں کسی طرح سے، تو اپنے خطے میں جہاں پہ کہ مسلمان ممالک کا تعلق ہے،
वहाँ पे कुछ एक्शन इकोनॉमिक और सिक्योरिटी के नुक्ता नज़र से दिखाएं कि क्या कर सकते हैं। उसके लिए ओपन डिस्कशन चाहिए, लीडरशिप चाहिए ओआईसी में, और अब तक वो सामने नहीं आए। तो ये एक मतलब लॉन्ग शॉट है जो मैंने पेश की कि अगर अफगानिस्तान में वो दिखाना चाहते हैं या अफ्रीका में दिखाना चाहते हैं कि वो काम कर सकते हैं मिल के दूसरे मुसलमान ममालिक के साथ, तो फिर ये मौका है। बिल्कुल, मैं यहाँ पे बताता जाऊँ अपने व्यूअर्स को कि जो लोग शुजा नवाज साहब की ये बुक लेना चाहें, द बैटल फॉर पाकिस्तान, ये जो मैं फ्लैश कर रहा हूँ ताकि आपको बेहतर तरीके से पाकिस्तान यूएस ताल्लुकात भी पता चल सके। सर से तो हम बात कर ही रहे हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि अभी पाकिस्तान में काफ़ी चहमगोइयाँ हुई, बात हुई कि जो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने जो पाकिस्तान के लिए थोड़ी सी असिस्टेंस रखी है, तो ये बताइएगा कि और वो सिर्फ हमारे फौजी जवानों के लिए है, मिलिट्री को ट्रेनिंग और उस प्रोजेक्ट्स के लिए। पहले तो उन्होंने उससे भी निकाल दिया था, बाद में दोबारा ऐड कर लिया जब उनको ये समझ आई कि पाकिस्तान जो है वो चाइना के बिल्कुल ही फोल्ड में चला जाएगा। सो आप समझते हैं कि इसके अलावा कोई और पार्टनरशिप बढ़ सकती है, कोई और मजीद वो इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं अदर देन इसके, कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नजर आती है आपको? इन्वेस्टमेंट्स तब होगी खबर जब अमेरिकन बिजनेसमैन पाकिस्तान खुद सफ़र कर सकेंगे और देख सकेंगे कि क्या हालात है। मेरे से जो भी बात करता है, और कई इन्वेस्टमेंट ग्रुप्स जो हैं उनसे जब मैं मुखातिब होता हूँ तो मैं उन्हें यही कहता हूँ कि आप ट्रैवल एडवाइजरी जो है उसको एक साइड पे रखते और आप खुद जाके देखें कि क्या हालात है। पाकिस्तान के बड़े बड़े शहरों में गहमा गहमी है, लोग बातचीत कर रहे हैं, बिजनेस हो रही है। आप होटल्स में जाएं और अगर सुबह नाश्ते के लिए जब आप रेस्टोरेंट में जाते हैं तो ज़्यादातर आपको यूरोपियन और चीनी बिजनेसमैन नज़र आते हैं, अमेरिकन बहुत कम नज़र आते हैं, क्योंकि ये इतने खौफ ज़दा है ट्रैवल एडवाइजरी से कि जी अमेरिकन सफारत खाना जो है हमारी मदद नहीं कर सकेगा। तो बहुत ज़रूरी है कि ये ट्रैवल एडवाइजरी को ख़त्म किया जाए ताकि अमेरिकन बिजनेसमैन खुद जाके देख सके और अपने पार्टनर्स के साथ बातचीत कर सके। जाहिर है कि दुबई में मीटिंग्स होती हैं, कोई पाकिस्तानी बिजनेसमैन अगर अमेरिका आ सके और उनकी बातचीत यहाँ पे हो तो वो भी मुमकिन है, लेकिन बहुत कम ऐसे बिजनेसमैन है जो कर रहे हैं। तो ये ट्रैवल एडवाइजरी पे बहुत जोर देना चाहिए और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को चाहिए कि वो शामिल हों इस बातचीत में और प्रेशर ग्रुप्स इस्तेमाल करें अपने पार्टनर्स और प्रोस्पेक्टिव पार्टनर्स जो अमेरिका में उनके साथ, कि वो कांग्रेस और को इस्तेमाल करें और अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन पे जोर दें कि ये ट्रैवल एडवाइजरी को आप रद्द करें, क्योंकि जब तक ये होगी बिजनेस जो है वो बातचीत नहीं कर सकेगी बराह रास्त। बिल्कुल सही है। अच्छा सर, इसी से रिलेटेड एक सवाल करूं कि जब लास्ट टाइम जनरल बाजवा और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आए थे ट्रंप के दौर में, तो इन्होंने ये कहा कि हमें एड नहीं, हमें ट्रेड चाहिए। तो उसके बाद फिर काफी यहाँ पे भागदौड़ भी हुई, पता भी चला कि जी बात होनी चाहिए, ट्रेड होनी चाहिए, लेकिन कोई कंक्लूजन नहीं निकल सका। तो इस हवाले से आप क्या समझते हैं? बहुत सारे लोगों का कहना यह है कि पाकिस्तान के कैपेबिलिटी इश्यूज हैं इन टर्म्स ऑफ एंगेजमेंट विद दी अमेरिकन बिजनेसमैन, या उस तरह का कारोबार नहीं है, या जिस तरह हाईटेक इंडस्ट्री अमेरिका के अंदर है वो चीजें यहाँ पे मौजूद नहीं है। सो डू यू रियली थिंक कि अगले दिन वो जो थोड़े दिन पहले एक यहाँ पे इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग हुआ, तो जो अमेरिका के फॉर्मर यहाँ पे एम्बेसडर कैमरॉन मंटर रह के गए, उन्होंने भी यही बात की, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान दोबारा अमेरिका के साथ एंगेज होना चाहता है तो वो जो लेवल ऑफ इकोनॉमिक रिलेशनशिप है वो फिर आपको उस तरह का डेवलप करना पड़ेगा जहां पे टेक बेस्ड इंडस्ट्री होनी चाहिए। हाउ डू यू सी दिस पर्सपेक्टिव इन टर्म्स ऑफ बिजनेस एंगेजमेंट इन बिटवीन यूएस एंड पाकिस्तान सर? इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के पास अभी भी बहुत बड़ा इंटेलेक्चुअल कैपिटल है। पाकिस्तान की टेक इंडस्ट्री ने सेल्फ जनरेशन बहुत की, और आप देखें कि अमेरिका की लीडिंग टेक फर्म्स जो हैं वो पाकिस्तान में कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे काम करवा रही हैं और कॉल सेंटर्स के थ्रू काम करवा रही हैं और रिलेशनशिप्स उनकी हैं। उसके अलावा आप सिलिकॉन वैली में देखें कि
بہت سی कंपनियां ऐसे हैं जो ज़ाहिर है कि भारत से ज़्यादा लोग हैं और उनका नाम ज़्यादा सामने आता है, लेकिन बहुत सी लीडिंग फर्म्स ऐसी हैं जो कि पाकिस्तानी ओरिजिन की हैं। उसमें ये फायरफ्लाई को आप देख लें, अशर अजीज़ ने ये शुरू की थी अपने पार्टनर्स के साथ, और वो इस वक्त लीडिंग सिक्योरिटी फर्म अमेरिका में है। और ये सदर ओबामा के दौर में इन्होंने CIA के साथ काम किया। इन्होंने पनेटा साहब जब CIA के डायरेक्टर थे, उन्होंने इनको बहुत सपोर्ट दी, फिर वाइट हाउस में काम किया। तो बहुत सी ऐसी फर्म्स हैं जिनके साथ मिल के पाकिस्तानी फर्म्स एक नेटवर्क बना सकती हैं और वो फिर इस्तेमाल कर सकती हैं अपना पॉलिटिकल क्लाउड। टेक्सटाइल इंडस्ट्री के ऊपर बहुत से कोटाज हैं। जो टैक्सेस पाकिस्तान पे लगाए जाते हैं वो यूरोपियन ममालिक से ज़्यादा है। तो मैं समझता हूँ कि कम से कम वो टैक्सेस कम करवाएं ताकि टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स जो है पाकिस्तान की और उनका वैल्यू एडेड जो है, ताकि वो सिर्फ रॉ कॉटन या रॉ मटेरियल्स पे ना हो, वो फिनिश प्रोडक्ट पे हो। ये एक मौका है, लेकिन ये एक टेम्प्रेरी होगा। ज़्यादा सर्विस इंडस्ट्री और टेक्नोलॉजी का जो लॉन्ग टर्म ग्रोथ है वो उनमें से आएगा। और पाकिस्तान के पास वो कैपिटल है, वो इंटेलेक्चुअल कैपिटल है। मैं समझता हूँ बड़े बड़े शहरों में आपकी यूनिवर्सिटीज़ में, ख़ास तौर पे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में अब बहुत डेवलपमेंट हुई है। तो इनको चाहिए कि वो मैदान में आए, और अमेरिका को चाहिए कि वो समझे कि जब तक वो इनके साथ कनेक्शन नहीं करेगा और अपनी बिजनेस कम्युनिटी को इजाज़त नहीं देगा उनसे डायरेक्ट कनेक्शन करने का, ये सरकारी सतह पे बातचीत जो है वो बहुत देर लगती है और सरकार हमेशा पीछे रहती है टेक्नोलॉजी में। अमेरिका के अपने सरकार को देख लें, आप स्टेट डिपार्टमेंट जाइए तो उनके बहुत से जो टेक्नोलॉजी सिस्टम्स हैं वो 1990 के विंटेज के हैं या थे। अब पता नहीं, शायद अब कोई तब्दीली आई हो, लेकिन बहुत हद तक ज़रूरी है कि ये डायरेक्ट टेक्नोलॉजी और डायरेक्ट बिजनेस कम्युनिटीज़ का कांटेक्ट हो और इसको डेवलप किया जाए ताकि ट्रेड भी बढ़े और फिर प्रेशर भी पड़े कांग्रेस पे कि वो पाकिस्तान के टैक्सेस कम करे और पाकिस्तान पे जो कोटाज हैं वो बढ़ाए। बिल्कुल ठीक है। आखिरी सवाल सर आपसे करूंगा और वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तो बहुत कोशिश की, बार-बार उन्होंने मीडिया में कहा कि मैं इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मीडिएशन करा सकता हूँ, कश्मीर के ऊपर बात हो सकती है, लेकिन इंडिया ने जो है वो खुलेआम ये कहा, डिनाई किया कि नहीं, हमें नहीं करवाएंगे और नहीं होने देंगे, और किसी हद तक अमेरिका को समझ भी लग गई इस हवाले से। अब आप क्या समझते हैं, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन इस तरह का कोई रोल प्ले कर सकती है, इंडिया उसी तरह रेजिस्ट करेगा, या क्या आप समझते हैं कि बाइडेन जो है वो इस तरह इतने जोगे नहीं हैं कि वो इंडिया को पुश कर सकें या वो इंडिया पाकिस्तान को टेबल पे ला सकें या किसी किस्म का ब्रेक थ्रू करा सकें? मेरे नज़दीक तो ये इंडिया और पाकिस्तान को चाहिए कि वो आपस में बातचीत शुरू करें और अपना बॉर्डर खोलें ताकि ट्रेड भी खुल जाए और आवाम की आमदोरफ्त भी हो। और ना सिर्फ अपना बॉर्डर खोलें लेकिन अफगानिस्तान और वस्त एशिया के साथ भी कॉन्टैक्ट्स कायम करें। इसमें दोनों इंडिया और पाकिस्तान का फ़ायदा होगा। जब वो बातचीत शुरू हो जाती है तो फिर अमेरिका का रोल हो सकता है, और मैं समझता हूँ कि क्योंकि इंडिया की बहुत बड़ी रेजिस्टेंस है थर्ड पार्टी इंटरवेंशन पे, तो ज़रूरी है कि अमेरिका क्वाइटली लेकिन फर्मली इंडिया के साथ बात करे कि कश्मीर के मसले पे जो उन्होंने इक़दामात लिए हैं उनको किसी तरह से या वापस ले या कम करे, ताकि कश्मीरी अवाम पे जो प्रेशर है वो ख़त्म हो और उनको मौका दिया जाए कि वो अपनी ज़िंदगी सही तरीके से गुजार सके। पाकिस्तान और इंडिया की बातचीत जो है कश्मीर पे, उस पर पहले भी काफ़ी प्रोग्रेस हुई थी सदर मुशर्रफ के दौर में, लेकिन उस वक्त भी इंडिया ने फिर ना कर दी। ये शायद फिर मसला रेज किया जा सकता है, लेकिन पहले ये कि आपकी आमदोरफ्त और बॉर्डर खुले और ट्रेड फिर शुरू हो ताकि अवाम को जो दिक्कत है वो ख़त्म हो दोनों तरफ।
بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ شجاع نواز صاحب. شجاع نواز صاحب جس طرح میں نے ویورز پہلے بتایا کہ ڈسٹنگوش فیلو ہیں ساؤتھ ایشیا سینٹر کے اٹلانٹک کونسل واشنگٹن میں. اور سر تھینک یو ویری مچ فار یور ویلیوبل اوپینین. اور ویورز اگر آپ یہ بک دیکھیں, میں دوبارہ شیئر کر رہا ہوں, دا بیٹل فار پاکستان, میں نے تو دیکھی ہے, اور سر کی پہلے بھی بہت ساری کتابیں جو ہیں وہ لکھی ہوئی ہیں, پروفائل دیکھ سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ شجاع نواز صاحب فار یور ٹائم اینڈ ویلیوبل اوپینین سر. بڑی مہربانی.